Dear students, the topic under discussion is basic democracy. Basic democracy system, popularly known as BD system, was introduced by Ayub Khan in 1959 through the Basic Democracies Order. What was the philosophy of this system according to Ayub Khan? Ayub Khan का ये ख्याल था कि ये एक मिस अंडरस्टैंडिंग है कि सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट आर लाइक पीसेस ऑफ मशीनरी. यानी जो सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट्स होते हैं ये कोई मशीनरी नहीं होती कि आप किसी दूसरे मुल्क से इंपोर्ट करें और फिर ये इतना ही एफिशिएंटली आपके मुल्क में भी काम करे जिस तरह से ये दूसरे मुल्क में ये सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट काम कर रहा है. तो हर मुल्क का अपना एक पेक्यूलियर इन्वायरमेंट होता है, अपना एक पॉलिटिकल कल्चर होता है, लोगों का अपना एक माइंड सेट होता है, एक पेक्यूलियर बिहेवियर होता है, पॉलिटिकल अरेंजमेंट्स होती हैं. तो हर पॉलिटिकल सिस्टम हर मुल्क के लिए कामयाब नहीं होता. कोई भी पॉलिटिकल सिस्टम लोगों के जीनियस के मुताबिक अडॉप्ट किया जाना चाहिए. यानी लोगों के जो मेंटल कैपेबिलिटीज़ हैं, लोगों का बिहेवियर है, वहाँ की जो एनवायरमेंटल सेटिंग है उसके मुताबिक पॉलिटिकल सिस्टम्स का इंतखाब ज़रूरी है. Broadly speaking, the system of BD was a blend of democracy with discipline. अयूब खान ने ये बताया कि ये discipline democracy है BD system, which starts at the grassroots level and after building a strong base goes on to construct the structure above. यानी ये ग्रास रूट लेवल पे स्टार्ट होती है, लोकल लेवल पे स्टार्ट होती है और फिर ये ऊपर की तरफ मूव करती है. इसके फ़ायदे क्या हैं बीडी सिस्टम के अकॉर्डिंग टू अयूब खान? यानी लोकल लेवल पे जो लोग हैं वो अपने रिप्रेजेंटेटिव को जानते होंगे, क्योंकि एक यूनियन काउंसिल से मेंबर का इंतखाब होना था या तहसील काउंसिल से इंतखाब होना था. तो एक छोटी लोकेलिटी में लोग अपने रिप्रेजेंटेटिव को, जिसको वो इलेक्ट करने जा रहे हैं, अच्छी तरह से जानते होंगे, उसके मेरिट्स और डीमेरिट्स को जानते होंगे. उनको पता होगा कि ये शख्स हमारे लिए कितना काम कर सकता है, हमारे प्रॉब्लम्स को कितना जानता है और हमारी कितनी मदद कर सकता है डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स में और इलाके की तरक्की के लिए कितना काम कर सकता है. प्रोफेसर रशब्रुक विलियम्स, जिनकी किताब है द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, वो बीडी सिस्टम के बारे में लिखते हैं कि बीडी सिस्टम जो अयूब खान ने स्टार्ट किया था वो पंचायत सिस्टम, जो कि ओल्ड कॉन्सेप्ट था. पुराने ज़माने में सेल्फ गवर्नमेंट के लिए पंचायत सिस्टम होता था और नए ज़माने में शहरी इलाकों में विलेज एड का सिस्टम भी डिज़ाइन किया गया सेल्फ हेल्प को प्रमोट करने के लिए और शहरियों के आपस में कोऑपरेशन को प्रमोट करने के लिए. इसी से इंस्पायर होकर बीडी सिस्टम को डेवलप किया गया. अब हम देखते हैं कि बीडी सिस्टम के डिफरेंट टीयर्स क्या हैं. टीयर्स का मतलब लेवल्स. In 1959, the then president introduced a new system of basic democracies. According to this system, people were to elect the member of basic democracies. आम वोटर ने, आम आदमी ने basic democracies के members को elect करना था. The total number of members of basic democracies consisted of 80,000. पहले ये 80,000 थे, यानी 40,000 ईस्ट पाकिस्तान से इलेक्ट होने थे, 40,000 वेस्ट पाकिस्तान से. बाद में इसकी तादाद बढ़ाकर 1,20,000 कर दी गई थी, यानी 60,000 लोग दोनों विंग्स से डायरेक्ट इलेक्शन के ज़रिए इलेक्ट होने थे. और फिर इन लोगों ने, इन मेंबर्स ने, बीडी मेंबर्स ने, जो कि 1,20,000 हो गए बाद में, इन्होंने प्रेसिडेंट को इलेक्ट करना था, प्रोविंशियल असम्बलीज़ के मेंबर्स को इलेक्ट करना था और नेशनल असम्बलीज़ के मेंबर्स को भी इलेक्ट करना था. यानी दे वर टू एक्ट एन इलेक्टोरल कॉलेज टू इलेक्ट द प्रेसिडेंट, द नेशनल असम्बली एंड द प्रोविंशियल असम्बलीज़ अकॉर्डिंग टू 1962 कॉन्स्टिट्यूशन. यानी प्रेसिडेंट, MNAs और MPAs का इलेक्शन इनडायरेक्ट होना था, उनको बेसिक डेमोक्रेसीज़ के मेंबर्स ने इलेक्ट करना था. द बेसिक डेमोक्रेसी सिस्टम सेट अप 5 tiers ऑफ इंस्टीट्यूशंस. दे वर एज अंडर. यानी इसके 5 लेवल्स थे. इसके 5 लेवल्स कौन से थे? यूनियन काउंसिल एंड यूनियन कमेटी, नंबर 1. नंबर 2, तहसील काउंसिल एंड थाना काउंसिल. नंबर 3, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, डिविजनल काउंसिल, प्रोविंशियल एडवाइजरी काउंसिल, PAC. यूनियन काउंसिल और यूनियन कमेटी क्या थी? सबसे छोटा लेवल या छोटा टीयर बेसिक डेमोक्रेसीज़ का यूनियन काउंसिल पर मुश्तमिल था. इसको रूरल एरियाज़ में, यानी गांव में, इसको यूनियन काउंसिल कहा जाता था. शहरी इलाकों में से यूनियन कमेटी कहा जाता था. 1,000 से 1,500 वोटर्स एक मेंबर को डायरेक्ट इलेक्ट करते थे और इसको बीडी मेंबर कहा जाता था. दे वर रिस्पॉन्सिबल फॉर सैनिटेशन, यानी सफाई के ज़िम्मेदार थे अपने इलाके में, स्ट्रीट लाइट्स की अरेंजमेंट के, पैसेंजर हाउस यानी मुसाफिर खानों के लिए के क़याम के ज़िम्मेदार थे, कीपिंग डेथ एंड बर्थ रिकॉर्ड, यानी पैदाइश और मौत का रिकॉर्ड भी यही रखते थे. इसके अलावा यूनियन काउंसिल और यूनियन कमेटी के अलावा कस्बा कमेटी और टाउन कमेटीज़ भी कायम की गई टाउन्स में, जहाँ पर पॉपुलेशन 10,000 से
20,000 اور 10,000 سے 30,000 تھی. یعنی قصبہ کے لیے پاپولیشن 10,000 سے 20,000 اور ٹاؤن کمیٹی کے لیے 10,000 سے 30,000 تھی. میونسپل کمیٹیز ور اسٹیبلشڈ ان سٹیز ہیونگ اے پاپولیشن آف 30,000 to 5 lakh. یعنی میونسپل کمیٹیز ان علاقوں میں قائم کی گئیں جہاں کی پاپولیشن اتنی تھی 30,000 سے 5 لاکھ تک, اور میونسپل کارپوریشنز شہروں میں قائم کی گئیں جہاں کی پاپولیشن 5 لاکھ سے زیادہ تھی, اور کنٹونمنٹ بورڈز کینٹ ایریاز میں قائم کیے گئے وہاں پہ ڈیولپمنٹ پروجیکٹس پہ کام کرنے کے لیے. تحصیل کاؤنسل اینڈ تھانہ کاؤنسل. سیکنڈ ٹیئر تھا تحصیل کاؤنسل ان ویسٹ پاکستان, اٹ واز کالڈ, یعنی مغربی پاکستان میں اسے تحصیل کاؤنسل کہا جاتا تھا اور ایسٹ پاکستان میں اسے تھانہ کاؤنسل کہتے تھے. اس کا چیئرمین ڈویژنل آفیسر کہلاتا تھا. تحصیل کاؤنسل سرکاری افسروں پر مشتمل ہوتی تھی, نامینیٹڈ ممبرز پر اور الیکٹڈ پبلک ریپرزینٹیٹیوز پہ مشتمل ہوتی تھی. ان کی ڈیوٹی کیا تھی کہ یہ ایجوکیشنل اور اکنامک پروجیکٹس کی تیاری کرتے تھے اپنے اپنے علاقوں میں. ڈسٹرکٹ کاؤنسل. On district level, district council was set up. It was chaired by deputy commissioner. Deputy commissioner اس کا سربراہ ہوتا تھا, اور 50% ممبرز ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے الیکٹڈ ہوتے تھے اور 50% nominated ہوتے تھے. The district councils were assigned duties such as establishment of schools, sanitary arrangements یعنی صفائی کے انتظامات کرنا, ہاسپٹلس کا قیام اور بیماریوں سے بچاؤ کی تدابیر اختیار کرنا, واٹر سپلائی اسکیمز بنانا, اور کوآپریٹو سوسائٹیز کا قیام بھی اس کا مقصد تھا, ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے فنکشنز میں شامل تھا. ڈویژنل ایڈوائزری کاؤنسل. ڈویژنل ایڈوائزری کاؤنسل ڈویژن لیول پہ قائم کی جاتی تھی. ڈویژن ڈسٹرکٹ سے بڑا لیول تھا, یعنی کچھ ضلعوں کو ملا کر ڈویژن بنتی تھی. اب اٹ واز ہیڈڈ بائی دا ڈپٹی کمشنر. All the union councils, union committees and town committees of the district were given representation in it. یعنی union council, union committees اور town committees کو district divisional advisory council میں representation ملتی تھی. This council was also composed of both official and nominated members. اس میں nominated members بھی شامل ہوتے تھے اور سرکاری افسران بھی شامل ہوتے تھے. The duties اس کو ڈیوٹیز کیا اسائن کی جاتی تھی کہ یہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس جو کہ ڈویژن میں تھے ان کو مانیٹر کرنے کا کام کرتی تھی اور ویلفیئر ایکٹیویٹیز کے لیے پروپوزلس تیار کرتی تھی. پروونشل ایڈوائزری کاؤنسل. پروونشل ایڈوائزری کاؤنسل کیا تھی؟ اٹ واز کمپوزڈ آف ریپرزینٹیوز آف آل دا ڈویژنس. اٹ واز ڈائریکٹلی انڈر دا گورنر, یعنی صوبے کا سربراہ گورنر تھا اور یہ گورنر کے ماتحت تھی. دس کاؤنسل پرفارم دا فنکشن آف مانیٹرنگ آف آل دا انسٹیٹیوشنز آف بیسک ڈیموکریسیز ان دا ہول پروونس. پورے صوبے میں بیسک ڈیموکریسیز کے انسٹیٹیوشنز کو مانیٹر کرنا اس کا کام تھا. دا گورنر واز ریسپانسبل ٹو سینڈ دا رپورٹ آف ہز پرفارمنس ڈائریکٹلی ٹو دا پریزیڈنٹ. اس PAC پروویژنل ایڈوائزری کاؤنسل کے تمام کاموں کی رپورٹ گورنر ڈائریکٹ پریزیڈنٹ کو بھیجتا تھا. اور سب سے امپورٹنٹ بات جو آپ نے یاد رکھنی ہے بیسک ڈیموکریسیز کے حوالے سے کہ بیسک ڈیموکریسیز کے جو ممبرس تھے ان کا مین کام کیا تھا کہ انہوں نے پریزیڈنٹ کو الیکٹ کرنا تھا, انہوں نے نیشنل اسمبلیز اور پروونشل اسمبلیز کے ممبرس کو الیکٹ کرنا تھا.